आदाब, मैं हूं मुमताज आलम रिजवी और इस वक्त मैं आपकी खिदमत में मशरिक़ उस्ता से 5 बड़ी खबरें लेकर हाजिर हुआ हूं। सबसे पहले सुर्खियों पर डाल लेते हैं एक नजर। इजराइल के अंदर तिल अवीव समेत कई शहरों में वजीर आजम बेंजामिन नेतन्याहू के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरे, जंग को फौरन रोकने का मुतालबा। इजरायली फोर्सेज ने मगरबी किनारे पर मारा छापा, फौजी गाड़ी जनैन में आज़मीन हज को ले जाने वाली गाड़ी से टकराई। रमल्ला जाने वाले अरब की क़यादत में इस्लामी वफ्द को इजराइल ने रोका, इजराइल की इस हरकत से अरब नाराज। गैर कानूनी इजरायली आबादकारों ने हेब्रोन में गिराई गई बिल्डिंगों पर अब नई इमारतें तामीर करना शुरू की। जंग बंदी को लेकर के हमास के पास जो अमरीकी तजवीज थी उस पर हमास ने जवाब देते हुए कहा कि इसमें तब्दीली की जाए। फिलहाल हमास का जंग बंदी से इनकार। ताज़ा रिपोर्ट के मुताबिक इजराइल शुमाली गजा के जबालिया से 2.5 लाख लोगों को बेघर कर दिया है। बुलंद कर रही है, पूरी दुनिया बुलंद कर रही है आवाज। नाजरीन, तो ये खबरों की सुर्खियों पर थी एक नजर। अब तफसीली जायजा लेंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं इजराइल के। जी हाँ, इजराइल में हफ्तावार जो एहतजाजी मुजाहरा है उसमें कल हजारों लोगों ने न सिर्फ ये कि तिल अवीव बल्कि इजराइल के मुख्तलिफ शहरों में बड़े एहतजाजी मुजाहरे किए। मुजाहिरीन का कहना था कि जो गजा पर वार किया जा रहा है, गजा पर जो हमले किए जा रहे हैं उन्हें फौरी तौर पर रोका जाए ताकि जो हमारे कैप्टिव्स हैं, जो बंधक हैं, उन्हें छुड़ाया जा सके। मुजाहिरीन ने इल्ज़ाम लगाया कि ये सिर्फ और सिर्फ सियासत है और सियासत की वजह से दोनों तरफ के लोग मारे जा रहे हैं, दोनों तरफ के लोगों की जानें खतरे में हैं। उन्होंने कहा कि हुकूमत किसी की बात नहीं सुन रही है, जबकि हकीकत यह है कि सरकार को फौरी तौर पर यह सियासी जंग को रोक देना चाहिए ताकि खित्ते में अमन कायम हो सके। आइए एक और खबर की तरफ बढ़ते हैं जहां पे इजरायली फोर्सेस मुसलसल छापेमारी कर रही हैं, जिसकी वजह से गजा के लोगों की जिंदगी अजीरन बन गई है। जी हां, अब एक खबर ये आ रही है, अनादुलो की रिपोर्ट के मुताबिक इजरायली फोर्सेस ने हफ्ते की अलसबा मकबूजा मगरबी किनारे में छापों का सिलसिला शुरू किया, जिसमें 2 फिलिस्तीनियों को गिरफ्तार किया गया और शुमाली शहर जनैन में आज़मीन हज को ले जाने वाली एक बस को नुकसान पहुंचाया गया। जाहिर है कि ये जुल्म ज़्यादती मुसलसल इजराइल की तरफ से जारी है। एक फौजी गाड़ी जनैन गवर्नेट की इमारत के सामने बस से टकरा गई जब वो मगरबी किनारे और उर्दून के दरमियान ट्रामा बॉर्डर क्रॉसिंग पर जाने के लिए तैयारी कर रही थी। मुसाफिर, जिनमें से ज़्यादातर बूढ़े थे, वो फिलिस्तीनी थे जो हज की अदायगी के लिए उर्दून के रास्ते सऊदी अरब जा रहे थे, उनको नुकसान पहुंचा। आइए एक और अहम खबर की तरफ बढ़ते हैं कि जिस तरह से अरब की क़यादत में अरब इस्लामिक मुल्क अब रमल्ला जाने की कोशिश कर रहे थे। उन्होंने ऐलान किया था कि वो रमल्ला जाएंगे और हालात का जायजा लेंगे। इसके बाद अब इजराइल की जानिब से खबर ये आई है कि उन्होंने इस अरब इस्लामिक वफ्द को रमल्ला जाने से रोक दिया है। इस पर अरब ममालिक ने काफ़ी नाराज़गी जाहिर की है। अनादुलो की खबर के मुताबिक गजा पर एक अरब वदारती वफ्द ने इजराइल की जानिब से रमल्ला के दौरे की इजाज़त देने से इनकार को बैनुल अक़वामी कानून के तहत काबिज़ ताकत के तौर पर इसकी जिम्मेदारियों की साफ साफ खिलाफ वर्जी करार दिया है। हफ्ते के रोज़ जारी करदा एक सरकारी बयान में वफ्द ने कहा कि इजराइल का रमल्ला का दौरा रोकने का फैसला इजरायली हुकूमत के तकब्बुर, बैनुल अक़वामी क़वानीन की बेतौक़ीरी और फ़िलिस्तीनी अवाम का मुहासरा करने वाले गैर कानूनी इक़दामात और पॉलिसियों के मुसलसल नफाज की अक्कासी करता है। वफ्द में सऊदी अरब, मिस्र, उर्दून, कतर और मुत्तहिदा अरब इमारात के वज़राए ख़ारजा शामिल हैं। ये दौरा जो पहले की तारीख से मुलतवी कर दिया गया था, फ़िलिस्तीनी क़यादत को सियासी हमायत का पैगाम देने के लिए मुकर्रर किया गया था और ये बहुत बड़ा फ़ैसला एक तरीके से इन अरब ममालिक की तरफ से लिया गया था। लेकिन अब जिस तरह से इजराइल ने इसे रोका है, जाहिर है कि इनमें नाराज़गी है। लेकिन अब ये भी कहा जा रहा है कि क्या इजराइल के महज रोकने से ये जो वज़राए ख़ारजा का वफ़द है ये रुक जाएगा, क्या इसे कोई कार्रवाई नहीं करनी चाहिए। अब देखना यह है कि आगे
یہ جو اسلامک وقت ہے وہ کیا کرے گا۔ آئیے ایک اور خبر کی طرف بڑھتے ہیں جو بہت ہی اہم ہے۔ دراصل غیر قانونی اسرائیلی آباد کاروں نے ہفتے کے روز مقبوضہ مغربی کنارے میں ہیبرون کے جنوب میں واقع گاؤں خلیت میں ایک فلسطینی گھر کے ملبے پر ایک نئی چوکی قائم کرنا شروع کر دی، جسے اسرائیلی فوج نے ہفتے سے قبل مسمار کر دیا تھا۔ محمد ربی جو کہ قریبی التوانی میں گاؤں کی کونسل کے سربراہ نے انادولو کو بتایا کہ غیر قانونی اسرائیلی آباد کاروں نے ایک فلسطینی رہائشی کے گھر کی باقیات پر خیمہ کھڑا کر دیا ہے۔ یہ مکان ان 25 ڈھانچوں میں سے ایک تھا جن میں مکانات، زرعی سہولیات اور پانی کے کنویں شامل تھے، جنہیں مئی کے اوائل میں اسرائیلی افواج نے خلیت میں مسمار کر دیا تھا۔ تو اس پر اب اعتراض ظاہر کیا جا رہا ہے کہ آخر یہ اسرائیل کیوں اس طرح سے قبضے پہ قبضہ کیا جا رہا ہے۔ اب اس پر اعتراض کیا گیا ہے۔ ناظرین آئیے ایک اور اہم خبر کی طرف بڑھتے ہیں۔ دراصل حماس نے اب جنگ بندی سے انکار کر دیا ہے۔ حماس کو جو امریکی تجویز ملی تھی اس کو دیکھتے ہوئے اور پھر اسے واپس کرتے ہوئے حماس نے کہا کہ اس میں ترمیم کرنے کی ضرورت ہے۔ انادولو کی رپورٹ کے مطابق فلسطینی گروپ حماس نے ہفتے کے روز اعلان کیا ہے کہ اس نے امریکی ایلچی کی جانب سے مصر اور قطر کے ثالثوں کے ذریعے غزہ کی جنگ بندی کی تازہ ترین تجویز پر اپنا رد عمل پیش کر دیا ہے۔ مطالبات کی فہرست میں حماس نے ایک بیان جاری کیا جس میں مستقل جنگ بندی، غزہ کی پٹی سے مکمل اسرائیلی انخلا اور علاقے میں فلسطینی عوام کے لیے انسانی امداد کے مسلسل رسائی کی ضمانت دی گئی ہے۔ یہاں پہ تجویز کے فریم ورک کے تحت تحریک نے 10 اسرائیلی اسیران کو رہا کرنے اور فلسطینی قیدیوں کی ایک متفقہ تعداد کے بدلے میں 18 دیگر کی لاشیں حوالے کرنے کی تجویز پیش کی ہے۔ تاہم حماس نے وٹکوف کی تجویز کی منظوری کا واضح طور پر اعلان نہیں کیا ہے۔ اب جو باتیں نہیں مانی گئی، دراصل جو شرطیں حماس کی طرف سے رکھی گئی تھیں امریکہ نے انہیں نظر انداز کر دیا۔ مسلسل جنگ بندی کی بات بھی نہیں مانی گئی، لہذا اب حماس نے کہا ہے کہ جب تک ہماری باتیں نہیں مانی جاتی جنگ بندی کا سوال ہی نہیں ہوتا ہے۔ لہذا اب دیکھنا یہ ہے کہ آگے کیا ہوتا ہے، کیا فیصلہ لیا جاتا ہے، کیا امریکہ جو حماس کا مطالبہ ہے وہ مانتا ہے یا نہیں مانتا ہے۔ ناظرین اس سلسلے میں آخری اور ایک اور اہم خبر کی طرف بڑھتے ہیں اور وہ یہ کہ جس طرح سے اسرائیل نے شمالی غزہ کے جبالیہ سے تقریباً 2.5 لاکھ لوگوں کو بے گھر کرنے کا کام کیا ہے اور انہیں نقل مکانی پر مجبور کیا ہے، ایسے رپورٹ آ رہی ہے۔ عبرانی نیوز سائٹ والے کی جمعہ کو ایک رپورٹ کے مطابق اسرائیلی فوج نے شمالی غزہ کے جبالیہ پناہ گزین کیمپ سے 2.5 لاکھ فلسطینیوں کو زبردستی بے گھر کر کے انسانی ہمدردی کی بنیاد پر علاقوں میں انہیں منتقل کر دیا۔ آؤٹ لیٹ نے نامعلوم سیکیورٹی اہلکاروں کا حوالہ دیا جنہوں نے کہا ہے کہ بڑے پیمانے پر نقل مکانی فوج کے گیروڈ چیریٹس آپریشن کا حصہ ہے، فلسطینی جنگجوؤں کو زیر زمین اور اوپر کے بنیادی ڈھانچے کی طرف واپس جانے سے روکنا ہے۔ بہرحال یہاں پہ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اسرائیل اب بھی اپنی پوری طاقت لگا رہا ہے کہ یہاں سے کسی طریقے سے جو فلسطینی ہیں ان کو باہر کیا جائے، انہیں نکالا جائے، لیکن حماس اب بھی مقابلہ کر رہا ہے۔ بہرحال اب یہ سلسلہ کب رکے گا، کیونکہ پوری دنیا سے اس سلسلے میں آواز اٹھ رہی ہے، لوگ اب غزہ کی طرف کوچ کرنے کی بات کر رہے ہیں، ڈیلیگیشن بھی جا رہا ہے، عرب ڈیلیگیشن کی بھی خبر آپ نے سنی۔ تو بہرحال یہ موجودہ صورتحال ہے۔ باقی خبروں کے لیے دیکھتے رہیے MMC نیوز انڈیا۔ بہت بہت شکریہ۔